सोशल स्टार नेटवर्क के दोस्तों, इरशाद आफाकी आपको सलाम अर्ज़ करता है। दोस्तों, अभी 2 दिन पहले आपने एक वीडियो देखी जो मैंने पहली किस्त के तौर पे बज़्म मुकालमा पाकिस्तान की 24वीं जो नशिस्त मुनक़िद हुई थी, जिसका उन्वान था किताब एक जादू, किताब से दूरी, मुताले से दूरी और उसका हल। इस मौजू पे एक प्रोग्राम जो बज़्म मुकालमा पाकिस्तान ने 21 अप्रैल को सुबह 11 बजे बरोज़ इतवार मुनक़िद किया था। उसमें हमारे मुल्क के सीनियर सहाफ़ी जनाब गाज़ी सलाहुद्दीन साहब ने शिरकत मुकर्रर। तो उस प्रोग्राम के हवाले से हमने पहली किस्त के तौर पे जो प्रोग्राम सोशल स्टार नेटवर्क पे हमने आप तक पेश किया था, वो था फरासत रिजवी साहब ने तारुफ कराया था जनाब गाज़ी सलाहुद्दीन साहब का, और वो पहली किस्त के तौर पे आप तक पहुंचा। अब हम आपके लिए दूसरी किस्त लाए हैं जिसमें आप बज़्म मुकालमा पाकिस्तान की 24वीं नशिस्त में जो लेक्चर दिया था हमारे मोहतरम मेहमान जनाब गाज़ी सलाहुद्दीन साहब ने, उस प्रोग्राम का पहला हिस्सा हम पेश करेंगे आपको इस प्रोग्राम में। अच्छा, एक बात मैं वाज़ेह करता चलूँ अपने व्यूअर्स को कि सोशल स्टार नेटवर्क ये जो प्रोग्राम कर रहा है, दे रहा है, आपको दिखा रहे हैं, ये प्रोग्राम एक्चुअल मुकम्मल नहीं होते, ये सिर्फ उसके क्लिप होते हैं, उसकी झलकियाँ होती हैं। अगर आपको ये पूरा प्रोग्राम, अगर आप इसमें दिलचस्पी रखते हैं, आपको इल्म और अदब से दिलचस्पी है और आप इन प्रोग्रामों को देखना चाहते हैं और मुकम्मल देखना चाहते हैं, तो सोशल स्टार नेटवर्क आपको ये आगाही देना चाहता है कि बज़्म मुकालमा पाकिस्तान की अपनी एक वेबसाइट है, इनका यूट्यूब चैनल है, आप उसको सर्च कीजिए और आप ये तमाम वीडियोस मुकम्मल तौर पे उस पर देख सकते हैं। हमारे मीडिया डायरेक्टर जो हैं बज़्म मुकालमा पाकिस्तान के, वो हैं जनाब मोहम्मद ज़ुबैर ने ये तमाम वीडियोस मुकम्मल सूरत में अपलोड की हैं उस चैनल पे, जो बज़्म मुकालमा पाकिस्तान का अपना चैनल है, तो आप उस पर ये तमाम वीडियोस मुकम्मल देख सकते हैं। इसके अलावा एक बात मैं और बताता चलूँ आपको कि आप पिछले प्रोग्राम भी अगर देखना चाहें बज़्म मुकालमा पाकिस्तान के, तो वो भी आप देख सकेंगे। तो आप सर्च कीजिएगा तो आपको ये तमाम प्रोग्राम देखने को मिल जाएंगे मुकम्मल सूरत में। अच्छा, जो सवाल व जवाब होते हैं मेहमान से, वो सवाल व जवाब भी आपको मिलेंगे कि उन सवालों के जवाब में भी कितनी जामियत के साथ जवाब दिए गए हैं और वो हमारे मेहमान की जानिब से दिए जाते हैं। तो आप ये प्रोग्राम देख सकते हैं। मैं जो सोशल स्टार नेटवर्क पे ये प्रोग्राम की झलकियाँ डालता हूँ, इसका मकसद ये होता है कि बज़्म मुकालमा पाकिस्तान के इस लेक्चर से अगर आपको दिलचस्पी है और आप इसको मुकम्मल देखना चाहते हैं, तो सोशल स्टार नेटवर्क आपको ये दावत देता है कि आप बज़्म मुकालमा पाकिस्तान की वेबसाइट पे जाएं और सर्च करें यूट्यूब पे। इंशाल्लाह आपको ये तमाम नशिस्तों के तमाम तकारीरें, तमाम लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। तो चलिए अब हम अपने दूसरे हिस्से की तरफ जाते हैं, बज़्म मुकालमा की 24वीं नशिस्त के। तो हम देखते हैं जनाब गाज़ी सलाहुद्दीन साहब का लेक्चर, जो इस मौजू पे जिसका मैंने अभी जिक्र किया है कि किताब एक जादू, मुताले से दूरी, उसके असबाब और हल। आइए मुलाज़ा फरमाते हैं सोशल स्टार नेटवर्क पे मोहतरम सलाहुद्दीन साहब का ये लेक्चर। यहाँ आके जो मुझे खुशी हुई है, मैं कैसे उसका इजहार करूं, क्योंकि मेरा तो रोना यही है कि इस मुल्क में मुकालमा नहीं है या बहुत कम है। और मैं हमेशा इस मुल्क की, जिसे मैं ज़हनी, इल्मी और अखलाक़ी पसमानगी कहता हूँ, उसका बहुत मैं ज़िक्र करता हूँ। और उसके लिए जो मुख्तलिफ़ आदाद व शुमार हमें इस सिलसिले में मिलते हैं और उन पर मेरी नज़र रहती है। लेकिन यहाँ आके जो मुझे खुशी हुई है, तो फैज़ का एक शेर के हल्का किए बैठे रहो इस शमा को यारो, कुछ रोशनी बाकी तो है हर चंद के कम है। तो इसमें है। अब ये है कि जब बात हुई कि मैं यहाँ आके आपसे गुफ्तगू करूँ, तो मौजू की बात हुई और मैं एक तरह से मैंने अपना एक मिशन बनाया हुआ है कि मैं रीडिंग हैबिट्स किसी तरह इम्प्रूव हों और लोग जो हैं वो ज़्यादा तादाद में अफसानवी अदब पढ़ें।
میرے خیال میں ادھر آیا تو ادب سے ان کی یعنی ایک واقفیت نہیں بلکہ ادب سے ان کی محبت اور عشق کا معاملہ ہے، کیونکہ جس مطالعے کی میں بات کرتا ہوں اس کو ہم کہیں گے کہ ریڈنگ فار پلیزر. اگر آپ کو لطف نہیں آتا، اگر آپ کو سہارا نہیں ملتا اس سے تو پھر بیکار ہے. تو پڑھنے کی محبت کا میں ذکر کرتا ہوں. اچھا، اتفاق سے آج 21 اپریل ہے تو ہم علامہ اقبال کا بھی حوالہ کوئی دے سکتے ہیں. اور ہمارے یہاں بڑی ایک روایت ہے کہ آج جو صبح میں نے اخبار دیکھے تو مجھے تو کہیں اخبار نہیں دیکھے اس میں، لیکن ایک ہوتا ہے کہ ایک ضمیمہ چھاپ دیا، تقریریں ہو گئیں، لیکن عام لوگوں کی زندگی میں اگر اس ملک کا قومی شاعر نہ ہو اور ان کی واقفیت نہ ہو تو پھر مایوسی ہوتی ہے. اور اگر ہم اقبال کو اپنا قومی شاعر مانتے ہیں تو میں نے دیکھا ہے کہ اور کلچرز میں اور ملکوں میں وہ اپنے قومی شاعر کو اس سے کتنی محبت کرتے ہیں اور اس کی شاعری ان کی زندگی میں کتنی ہوتی ہے. تو اس کی بڑی اچھی مثالیں ہیں. اب جیسے روس میں پشکن ان کا سب سے ایک طرح سے قومی شاعر ہے، تو ماسکو میں بہت نمایاں جگہ پہ اس کا ایک میموریل ہے، مجسمہ ہے قد اعظم، اور مجھے بتایا کسی نے کہ ہر روز اس کے قدموں میں تازہ پھول ہوتے ہیں. اور کچھ مثالیں تو ایسی ہیں کہ ہم جس دنیا میں رہتے ہیں اور جو ہمارے طور طریقے ہیں اس میں ہمیں یقین نہ آئے. مثال کے طور پہ وکٹر ہیوگو فرانس کا محبوب ادیب اور شاعر تھا. وکٹر ہیوگو 1885 میں جب اس کا انتقال ہوا تو اس کے جنازے میں پیرس کی جو کل آبادی ہے اس سے زیادہ لوگ تھے، لاکھوں لاکھوں لاکھوں. تو یہ اور بہت مثالیں ہیں کہ اب ہمارے پڑوسی دوست ملک ایران کو دیکھ لیں آپ، کیونکہ فردوسی اور حافظ کا جو یعنی کہا یہ جاتا ہے کہ شاعری کوئی گھر ہو ایران میں جہاں دیوان حافظ کا بال نکالنے کی بات تو الگ ہے، لیکن حافظ کی شاعری عام لوگوں کو یاد ہوگی. انگلستان میں شیکسپیئر کا جو مقام ہے، شیکسپیئر سے جو لوگوں کی واقفیت ہے، تو ہمارے یہاں تو ایسا نہیں ہے. تو میں بہت زمانے پہلے میں نے یہ کہا تھا کہ کوئی ہم ایک ریسرچ کریں اور کوئی ایک سڑک چھوٹی سی یا کوئی محلہ چن لیں اچھے علاقے میں جہاں لوگ صاحب حیثیت ہوں، اور وہاں ہر دروازے پر ہم جا کے دستک دیں اور کہیں کہ ذرا وہ آپ کے گھر میں جو دیوان غالب ہے وہ تو دکھائیں، یا کلیات اقبال، یا آپ اردو نہیں ہے آپ کی زبان، یا تو پھر شیکسپیئر کا کوئی ڈرامہ، یا یہ کہ آپ کی ذاتی لائبریری کیسی ہے. تو وہ گھر جن میں 3 کاریں کھڑی ہوں گی، جس میں 20 ملازم ہوں گے، اس میں 10 کتابیں بھی نہیں ہوں گی. تو یہ وہ صورتحال ہے جو مجھے بہت تنگ کرتی ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک بات جو بار بار ہمارے سامنے آتی ہے اگر ہم اخبار پڑھتے ہیں، دنیا کو دیکھتے ہیں، کہ پاکستان جو ہے وہ بہت پیچھے رہ گیا ہے. اور یہ کہانی جو ہے آپ دیکھ لیں کہ 60s میں تو ہم کہتے تھے کہ جنوبی کوریا ہم سے پیچھے ہے اور سیکھ رہا ہے ہم سے. 70s تک میں یہ ہوتا تھا کہ چین کی پر کیپیٹا آمدنی وہی تھی جو پاکستان کی تھی. اب یہ حال ہے کہ پاکستان جنوبی ایشیا میں سب سے پیچھے ہے. بہت سے اعداد و شمار وہ مختلف بین الاقوامی ادارے اپنے کرتے رہتے ہیں. ایک ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس ہے، پھر یہ ہوتا ہے اسٹیٹس آف ویمن میں ہم کہاں ہیں، پھر ہماری پاسپورٹ کس نمبر پہ ہے، مختلف چیزیں.